Welcome to TIPS Law Academy, the largest institute of law admission test and law gap preparation in Pakistan. Assalamu alaikum to all of you. Hope so you all are enjoying good health. And today we are going to make discussion on our 27th important essay, Women Education with regards to law admission test preparation 2021. औरतों की ख़वातीन की तालीम, या इसे हम तालीम निस्वा भी कहते हैं। तो सबसे पहले अगर हम कुरान या हदीस से जो है वो रेफरेंस उठाएं, तो आपने ये हदीस सुनी होगी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। तो इस्लाम की रूह से या हदीस की रोशनी से हमें यह वाज़ह होता है कि जो मुसलमान मर्द और औरतें हैं, इन पर इल्म हासिल करना, तालीम हासिल करना, एंड गेटिंग नॉलेज इज़ कंपलसरी। और फिर हमारे पास यहाँ पे एक और कोटेशन है ब्रिघाम यंग की कि जो एजुकेट अ मैन, यू एजुकेट अ मैन। अगर तुम एक आदमी को पढ़ाते हो तो इट मीन्स कि तुमने एक ही आदमी को पढ़ाया। यू एजुकेट अ वुमेन, यू एजुकेट अ जनरेशन। और अगर तुम किसी खातून को पढ़ाते हो तो इट मीन्स दैट कि तुमने कई नस्लों को जो है वो पढ़ा दिया। द वर्ल्ड बैंक जो है उसने रिपोर्ट किया 2017 में कि जो हमारी ग्लोबल पॉपुलेशन है पूरी दुनिया की, इसमें जो औरतें हैं उनकी शरह 49.6% है, जो वुमेन से बहुत एक लंबी तादाद में, बहुत बड़ी तादाद में हमारी जो दुनिया है उसमें पाई जाती हैं। तो जो पर्पज़ है एजुकेशन का, ये इंसानों के लिए है कि वो सोच सकें या वो जो है अपनी सोच के मुताबिक कुछ एक्ट कर सकें। और जो वुमेन एजुकेशन है ये बहुत ज़रूरी है। और जो एजुकेशन है, जो तालीम है, ये किसी भी इंडिविजुअल, किसी भी इंसान की जो एबिलिटीज़ होती हैं, जो सलाहियतें होती हैं, उसको पॉलिश करती है। नेचर हैज़ इंडोर्ड वुमेन विद एक्सेप्शनल एबिलिटीज़। जो इस वजह से जो है वो वुमेन एजुकेशन है, इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमारी जो सोसाइटी है, हमारा जो मुआशरा है, उसकी डेवलपमेंट के लिए और उसकी ग्रोथ के लिए, उसकी नशोनुमा के लिए। और एक इन्फ्लुएंशियल मुस्लिम फ़िलासफ़र हैं जिनका नाम यहाँ पे मेंशन नहीं है, वो कहते हैं वुमेन शुड बी ट्रीटेड एज ह्यूमन बीइंग्स, कि जो औरतें हैं उनको भी इंसानों की तरह ही ट्रीट करना चाहिए, नॉट एज डोमेस्टिक एनिमल्स, ना कि उनको सिर्फ पालतू जानवरों की तरह। तो अभी जो है हम इसको देखते हैं। इट मीन्स दैट कि हमें औरतों को सिर्फ घर के काम काज के लिए या खाना पकाने के लिए या अपनी खिदमत के लिए यूज़ नहीं करना चाहिए, बल्कि हम उनको उस तरह हमें उन्हें जो है वो ट्रीट करना चाहिए जैसे कि हम एक आम इंसान को करते हैं, कि उनको बराबर जो है वो पढ़ने लिखने के और माशरे में काम करने के हकूक़ देने चाहिए। और हर वो डेवलप सोसाइटी, हर वो तरक्की याफ्ता मुल्क जो भी आज हम देखते हैं, तो उसकी यही वजह है कि उन्होंने औरतों को एजुकेशन दी। और एजुकेटिंग वुमेन इक्वेट्स टू एम्पावरिंग दैम। और उनको एजुकेशन देने से मतलब है कि आप उनकी जो है वो हौसला अफजाई कर रहे हैं, आप उन्हें वुमेन एम्पावरमेंट लेके आ रहे हैं। और जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का आर्टिकल 37 है, वो भी इस चीज़ की यकीन दहानी करवाता है कि एजुकेशन एज अ राइट ऑफ एवरी वुमेन, कि पाकिस्तान में हर औरत का बुनियादी हक है कि वो एजुकेशन जो है उसको हासिल करे। तो आप देख सकते हैं कि हमारी बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ हैं अब जहाँ पे लाखों की तादाद में जो हमारी जो फीमेल स्टूडेंट्स हैं वो पढ़ती हैं और वो इल्म हासिल कर रही हैं। लेकिन अभी तक जो है बहुत सी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिनको वुमेन्स फेस करती आ रही हैं। जो एक सर्वे हुआ तो उसके मुताबिक सिर्फ जो 47 ऑफ पाकिस्तानी आर इलिटरेट, तो सिर्फ जो है 47% अभी भी ऐसे लोग हैं जो कि लिटरेट हैं, जो कि सिर्फ पढ़ चुके हैं। और देयर इज़ अ लॉट टू बी डन फॉर वुमेन्स एजुकेशन। और अभी भी इस शरह को ऊपर लेके जाने के लिए हमें औरतों की तालीम को प्रमोट करने की बहुत ज़रूरत है। सोसाइटी को ये चीज़ जाननी चाहिए कि जो एक औरत है उसकी एजुकेशन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। Social and society needs to understand the fact that women education is necessary for domestic, social and national interest. मुआशरती, इक़वामी और बैनुल इक़वामी मफादात के लिए किसी भी मुल्क में रहने वाली जो ख़वातीन हैं उनका एजुकेट होना बहुत मैटर करता है। उनको जो है हमने पहले बात की कि उनको सिर्फ अपने जो मफादात हैं या जो घर की काम काज हैं उनके लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए,
بلکہ ہمیں ان سے بھی جو ہے فائدہ اٹھانا چاہیے کہ ہم ان کو ایجوکیٹ کریں. جب ہم ان کو ایجوکیشن دیں گے تو اٹ مینس دیٹ کہ وہ کوئی نہ کوئی کام کرنے کے قابل ہوں گی. دے ول بی ایبل ٹو پرفارم دیئر سروسز ان ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس آف دا آر انسٹیٹیوٹس ان ڈفرینٹ کیٹیگریز. تو ان میں سے جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں بہت سی ایسی عورتیں ہیں جو کہ مختلف اداروں میں کام کر رہی ہیں. ہمارے پاس ہاسپٹل میں بہت سی نرسز ہیں, ہمارے پاس اسکولز میں بہت سی ٹیچرز ہیں, یونیورسٹی میں لیکچررز ہیں, آرمی میں, پولیس میں اور آئی ٹی میں خاص کر جو ہے بہت سی ایسی ہماری جو ماں بہنیں ہیں جو کہ جنہوں نے علم حاصل کیا اور وہ اب مردوں کے مطابق جو ہے وہ اپنی سروسز دے رہی ہیں اور وہ کنٹری کو اور نیشن کو جو ہے وہ سرو کر رہی ہیں. ہمارے پاس اور بہت سے ڈپارٹمنٹ ہیں جس میں ایئر ہوسٹس ہے, ٹیچرز, ڈاکٹرز کو ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں, لائرز ہیں, آرمی میں ہیں, پولیس میں ہیں, بہت سے ایسے ہماری سول ججز ہیں جو کہ زیادہ تر جو ہے وہ آج کل فیمیل کوٹا سے آ رہی ہیں. اور اسلام جو ہے وہ تمام جو جینڈر ہے ان کے لیے ایجوکیشن جو ہے اس کو حاصل کرنے کو ایمفسائز کرتا ہے. اور اللہ جو ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سیکنگ نالج از obligatory فار ایوری مسلم. obligatory مینس کہ فرض ہے, جس طرح ہم نے آلریڈی ڈسکس کیا شروع میں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس اور بہت سی ایسی ریفرنسز جو ہیں وہ ہمیں ملیں گے جو کہ ہم قرآن اور حدیث سے اٹھا سکتے ہیں. جس طرح حدیث میں جائیں تو بہت سے ہمارے پاس علم حاصل کرنے کے مطابق جو ہے وہ حدیث پڑھی ہوئی ہیں, جس میں ہم نے دیکھا, ایک تو ہم نے یہ دیکھا کہ ہر علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. اس کے علاوہ اللہ کے نبی نے یہ بھی فرمایا کہ ماں کی گود سے لے کر قبر کی غور تک علم حاصل کرو خواہ تمہیں چین جانا پڑے. اور قرآن میں اگر دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ علم رکھنے والا عالم اور جاہل جو ہے وہ کبھی برابر نہیں ہو سکتے. پھر فرمایا گیا کہ ہر علم رکھنے والا دوسرے علم رکھنے والے سے بہتر ہے. اگر ہم جو ہے علامہ اقبال کی پوئٹری کو دیکھیں تو انہوں نے لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری میں بہت سے ایسے شعر لکھے جس میں ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یا رب. یہ اس چیز کا مصرع ہے. تو آپ بہت سے ریفرنسز جو ہے وہ اٹھا سکتے ہیں. اور قائد اعظم ہماری جناح نے کیا فرمایا کہ no nation can ever be worthy of its existence that cannot take its women along with the men. کہ کوئی بھی جو قوم ہے وہ اس وقت تک جو اس کی بقا ہے اس کو قیمتی نہیں بنا سکتی جب تک کہ وہ جو اس کی خواتین ہیں ان کو آدمیوں کے ساتھ ساتھ لے کے نہیں چلیں. اور اس میں ہم کنکلوژن کیا دیں گے کہ ویمنس ایجوکیشن شوڈ بی گیون پرائورٹی ایٹ دا ڈومیسٹک سوشل اینڈ نیشنل لیول بیکاز اٹ از دا ریمیڈی آف آر انڈر ڈیولپمنٹ. کہ ہمیں ہر وہی بات ہے کہ عورتوں کو ہمیں برابر کے حقوق دینے چاہیے, ان کو ہر اس پلیٹ فارم پہ جہاں تک مردوں کو رسائی حاصل ہے علم حاصل کرنے میں, نوکریاں کرنے میں, بزنس کرنے میں, تو اس طرح عورتوں کو بھی جو ہے وہ ہمیں ساتھ لے کے چلنا چاہیے اور ان کو برابر کے مواقع دینے چاہیے. اور صرف یہی حل ہے کہ اگر ہم اپنی انڈر ڈیولپمنٹ جو ابھی تک ہم ترقی پذیر ہیں اور اگر ہم ترقی یافتہ ہونا چاہتے ہیں تو یہ ہمارے لیے بہت ہی کمپلسری ہے. آئی ہوپ کہ وومن ایجوکیشن جو تھا اس میں ہم نے بہت سے ریفرنسز کو دیکھا, بہت سی کوٹیشنز کو دیکھا, پھر ہم نے کچھ اس کے اسپیکٹس کو ڈسکس کیا. تو آئی ہوپ کہ یہ ایسے جو ہے وہ کلیئر ہو چکا ہوگا. ان کیس آف اینی کیریز اور مسکنسیپشن یو کین فریلی کانٹیکٹ us and you can also contact us for law admission test and law gate preparation by following sources. And you can also approach us on our email and website www.tipslawacademy.com. Thank you so much. Kind regards, Tayyib Khan.